वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए यहाँ खबर शामिल करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भारत को जासूस कुलभूषण यादव के लिए कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने का एक और मौका फराहम कर दिया है। चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने रिमार्क्स दिए हैं कि भारत को एक और मौका दिए देते हैं ताकि कोई शक न रहे। भारत अपने तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से अदालत से रुजू कर सकता है। मज़ीद तफसील इस्लामाबाद से अब्दुल रहमान की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह की सरबराही में लार्जर बेंच ने कुलभूषण यादव के लिए कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने के हवाले से वजारत कानून और इंसाफ की दरख्वास्त पर समाअत की। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब बेंच का हिस्सा थे। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान अदालत में पेश हुए और बताया कि 6 अगस्त को भारत और कुलभूषण यादव को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले से आगाह कर दिया गया है। ताहम भारत की जानिब से कोई भी जवाब मौसूल नहीं हुआ, जबकि कुलभूषण यादव भी कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने की सहूलत लेने से इनकार हैं। अटॉर्नी जनरल ने मजीद कहा कि ऐसा लगता है कि भारत जानबूझकर आलमी अदालत इंसाफ के फैसले पर अमल दरामद में रोड़े अटका रहा है। भारत पाकिस्तान को शर्मिंदा करना चाहता है। पाकिस्तान के इक़दामात आलमी अदालत इंसाफ के फैसले के ऐन मुताबिक हैं। पाकिस्तान के पास 2 रास्ते हैं, एक ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट कुलभूषण के लिए नुमाइंदा मुकर्रर कर दे, जबकि दूसरा ये कि भारत के जवाब का इंतजार किया जाए। हुकूमत अब भी यही चाहती है कि भारत या कुलभूषण यादव अपने लिए खुद कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करें। चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने इस्तफसार किया कि अगर भारत और कुलभूषण यादव अपने लिए कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर नहीं करते तो कुलभूषण की अपील का क्या स्टेटस होगा। क्या ये सही नहीं होगा कि भारत और कुलभूषण को एक और मौका दिया जाए। अगर भारतीय हुकूमत कुलभूषण की सजा के खिलाफ अपील के हवाले से अदालती कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनती तो क्या कार्रवाई मौसर होगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि भारत ने अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनने के लिए आमादगी जाहिर की है, ताहम सरकारी तौर पर जवाब नहीं दिया। भारत पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक कार्रवाई का हिस्सा बनने से इनकारी है। भारत को कुलभूषण यादव के हवाले से दस्तावेजात हासिल करने के लिए भी पाकिस्तानी कानूनी तरीकाकार अपनाना होगा। चीफ जस्टिस अतर मानुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि क्या भारत को तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो वो अदालत से रुजू कर सकता है। भारत को एक और मौका देते हैं ताकि कोई शक न रहे। कुलभूषण यादव ने भी कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने से इनकार किया है। ये अदालती कार्रवाई पर भी सवालिया निशान है। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने कहा कि भारत चाहे तो कौंसलर रसाई का तीसरा मौका भी इस्तेमाल कर सकता है। पाकिस्तान इसके लिए तैयार है। अदालत ने भारत को कुलभूषण यादव के लिए कानूनी नुमाइंदा मुकर्रर करने का एक और मौका देते हुए समाअत 6 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। अब्दुल रहमान शेख, JNN न्यूज़, इस्लामाबाद। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि दरामदी गंदम का दूसरा बहरी जहाज यूक्रेन से 60,000 मैट्रिक टन गंदम लेकर पाकिस्तान पहुंच गया। दरामदी गंदम से आटे और गंदम की कीमत में कमी के इम्कानात रोशन हो गए हैं, जबकि तीसरी बड़ी खेप 8 सितंबर को कराची पहुंचेगी। दरामदी गंदम का दूसरा बहरी जहाज यूक्रेन से 60,000 मैट्रिक टन गंदम लेकर कराची पोर्ट पहुंच गया। मुल्क में अब तक मजमूई तौर पर 1,20,000 मैट्रिक टन गंदम आ चुकी है। पहले जहाज के जरिए आने वाली 60,000 मैट्रिक टन गंदम की तरसील का अमल भी मुकम्मल कर लिया गया है। यूक्रेन से 60,000 मैट्रिक टन दरामदी गंदम निजी शोबे ने दरामद की, जिसके बाद गंदम और आटे की कीमतों में कमी के इम्कानात भी रोशन हो गए हैं। दरामदी गंदम के बाद गंदम 200 रुपये फी मन सस्ती, जबकि आटे की फी किलो कीमत में 5 रुपये तक कमी हुई है। दरामदी गंदम का तीसरा जहाज 8 सितंबर को कराची पोर्ट पहुंचेगा। मुल्क भर में रवां हफ्ते के तीसरे रोज में फी तोला सोने की कीमत में एक मरतबा फिर 2500 रुपए की बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई है। दुनिया भर में सोने की कीमत क्या है, देखते हैं निम्रत सजाद की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में रवां हफ्ते के तीसरे रोज फी तोला सोने की कीमत में एक मरतबा फिर 25 रुपए की बड़ी कमी आई। बैनुल अक़वामी मार्केट में सोने की कीमतों में तेजी से कमी आ रही है और आज आलमी मार्केट में फी औंस सोने की कीमत में 31 अमरीकी डॉलर की कमी देखी गई, जिसके बाद आलमी मार्केट में फी औंस सोने की नई कीमत 1,959 अमरीकी डॉलर हो गई है। बैनुल अक़वामी मार्केट में फी औंस सोना सस्ता होने के बाद मुल्की सराफा मार्केटें लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, हैदराबाद, सखत समेत दीगर जगहों पर फी तोला सोने की कीमत में 25 रुपए की कमी रिकॉर्ड की गई, जिसके बाद सोने की नई कीमत 1,15,200 रुपए हो गई है। निम्रत सजाद, JNN न्यूज़, इस्लामाबाद। और यहाँ आपको बताएं कि लाहौर की सेशन अदालत ने पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री की सफ़े अव्वल की अदाकारा सबा कमर और गुलकार बिलाल सईद की अबूरी दरख्वास्त ज़मानत मंजूर कर ली है।
तफसीलात के मुताबिक सेशन अदालत में एडिशनल सेशन जज चौधरी कासिम अली ने महफूज किया गया फैसला सुनाते हुए कहा कि अदालत दोनों मुल्जिमान की अबूई दरख्वास्त जमानतें तस्दीक करती है। ज़राए के मुताबिक अदालत ने मजीद कहा कि जजा और सजा का फैसला ट्रायल में होगा। वाज़ेह रहे कि अदाकारा सबा कमर और गुलकार बिलाल सईद ने कमरा अदालत में पेश होकर हाजिरी मुकम्मल करवाई। दोनों की जानिब से मस्जिद में रक्स और अल्लाह के घर की बेहुरमती करने की तरदीद की गई थी और दोनों की जानिब से माफ़ी भी मांगी गई। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का ट्विटर अकाउंट हैक हो गया है। हैकर ने मोदी के ट्विटर अकाउंट से चंदे की अपील कर दी है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के ट्विटर अकाउंट हैक करने के बाद हैकर्स ने इस अकाउंट से ट्वीट्स की जिसमें उन्होंने क्रिप्टो करेंसी के जरिए वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में चंदा देने की अपील की है। हैकर्स ने आवाम को बताया कि भारत में अब बिटकॉइन को भी कबूल किया जा रहा है, इसलिए लोग बिटकॉइन के जरिए भी चंदा दे सकते हैं। नरेंद्र मोदी के हैक किए गए अकाउंट से हैकर्स ने दीगर ट्वीट्स भी की। बाद अज़ां इन तमाम ट्वीट्स को डिलीट कर दिया गया। दूसरी जानिब ट्विटर हुकाम ने पीएम मोदी के अकाउंट से हैक होने वाली तस्दीक कर दी है। इससे कबल रवां साल जुलाई में अमरीकी सदारती उम्मीदवार जो बाइडन और माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स समेत दीगर शख्सियात के अकाउंट्स भी हैक किए गए थे। उनके जरिए भी क्रिप्टो करेंसी के मुतालिक एक जाली स्कीम की तफसीलात पोस्ट की गई। और यहाँ आपको बताएं कि अमेरिका में नस्ली इम्तियाज के खिलाफ मुजाहरे आज भी जारी हैं। शहर केनोशा में सदर ट्रंप के दौरे पर ब्लैक लाइफ मैटर्स के हामियों ने एहतजाज किया। अमेरिकी सदर ने नस्ल परस्ती के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरीन को दहशतगर्द करार दे दिया है। लॉस एंजलिस में सियाह फॉर्म शहरी की पुलिस के हाथों हिलाकत पर मुजाहरे फूट पड़े। अमेरिकी शहर केनोशा में सदर ट्रंप के दौरे के मौके पर मुजाहिरीन ने इमारतों को भी नजर आतिश कर दिया। अमेरिकी सदर ने दौरे के दौरान जलाई गई इमारतों का भी जायजा लिया। लॉस एंजलिस में पुलिस के हाथों सियाह फॉर्म शहरी की हलाकत में ब्लैक लाइफ मैटर्स के हामी एहतजाज कर रहे हैं। मुजाहिरीन ने पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी की, जबकि दूसरी जानिब ट्रंप ने नस्ल परस्ती के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरीन को दहशतगर्द करार दिया है। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडन की अपने आबाई शहर वर्मिंगटन में स्कूल्स के लिए फंड रेजिंग मुहिम के दौरान सहाफियों से बातचीत। उन्होंने ट्रंप इंतजामिया पर लफ्जी गोलाबारी की। उनका मजीद कहना था कि सियाह फाम अफराद को गोलियां मारने वाले पुलिस एहलकार ही असल जिम्मेदार हैं। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार जो बाइडन ने सदर ट्रंप और उनकी इंतजामिया को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने सदर ट्रंप को वबा से होने वाले नुकसान का जिम्मेदार करार दिया। सदर ट्रंप को मुखातिब करते हुए तंजिया कहा, आप कहाँ हैं? हमें स्कूल्स के लिए फंड्स फौरी जरूरत है, आप इस पर काम क्यों नहीं कर रहे? ये आपका फर्ज है। जो बाइडन ने सियाह फाम अफराद को गोलियां मारने वाले पुलिस एहलकारों को वाक़े का जिम्मेदार ठहराते हुए कहा, अदालती निज़ाम को अपना काम करना चाहिए। और अब बात करेंगे कुछ मौसम की सूरत हाल की। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बूंदाबांदी जारी है। मौसम खुशगवार तो हो गया है मगर शहरियों ने जहमत का सामना भी किया। महकमे मौसमियात ने 2 दिनों तक मजीद बारिश की पेशगोई कर दी है। तफसीलात शराज अहमद शराजी की इस रिपोर्ट में। शहरी इक़्तिदार में मौसम खूब रंग बदलता रहता है। कभी बादलों की शरारत देखने को मिलती है तो कभी सूरज खूब गुस्सा कर जाता है। ऐसे में रिमझिम टपके अपनी रहमत टूट कर बरसे तो फिर क्या ही कहने। मौसम सुहाना हो जाता है, हब्स का जोर टूट जाता है और बासियान शहरी इक़्तिदार के चेहरे खुशी से खिल उठते हैं। हर तरफ झलतल हो जाता है। हालिया बारिशें रहमत कम बल्कि जहमत का सबब ज्यादा बन गई है। शहरी इक़्तिदार में जगह जगह सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही थी तो दूसरी जानिब मुल्क के कोने कोने में सैलाब और नदी नालों में तुग़यानी से नुकसानात के बायस शहरी परेशान दिखाई दे रहे हैं। महकमे मौसमियात ने मजीद 2 दिन मानसून की बारिशें जारी रहने की पेशनगोई की है मगर ये मामूल से 10% ज्यादा होंगी, जबकि कश्मीर और सिंध में मामूल से 20% ज्यादा हो सकती है। इस टाइम जैसे आपको इस्लामाबाद में नज़र आ रहा है कि हमारे पास क्लाउड इंफॉर्मेशन हो चुकी है। रात को शाम को एक स्पेल आने के चांसेस हैं इस्लामाबाद में, वो रेन देगा और इसी तरह फिर रात को भी आएगा। ये स्पेल इंशाल्लाह सैटरडे वाले दिन ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद आने वाले हफ्ता 10 दिन में कोई अच्छा स्पेल नहीं है। आप मिड ऑफ सितंबर में एक और स्पेल है लेकिन उसकी शिद्दत बहुत कम होगी।
صوبہ خیبر پختونخوا میں دیر، سوات، مالاکنڈ، منیر، شانگلہ، ہزارہ ڈویژن، چارسدہ، سوابی، مردان، نوشہرہ، اورگزئی، ہنگو، کوہاٹ اور کرم میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ مونسون بارشوں کی وجہ سے دریاؤں میں سطح آب بلند بھی ہو گئی ہے۔ حالیہ بارشیں ملک بھر میں بنی زحمت کا سبب، کہیں ندی نالوں میں طغیانی تو کہیں سیلاب، مگر خطرہ ابھی ٹلا نہیں۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 2 دنوں تک مزید بارشوں کی پیشن گوئی کر دی۔ کیمرامین شیراز احمد کے ساتھ شیراز احمد شیرازی، JNN اسلام آباد۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں ہونے والی طوفانی بارشوں اور سیلابی صورتحال نے تباہی مچا دی ہے، جبکہ دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی سے کھڑی فصلیں تباہ، سڑکوں اور پلوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں سے مٹی کے تودے، چھتیں گرنے اور پانی میں بہہ جانے اور مختلف حادثات کے نتیجے میں 25 سے زائد افراد جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ بارشوں سے سیلابی صورتحال کے باعث نوشہرہ اور چارسدہ میں دریاؤں کے قریب آباد کئی دیہات خالی کرا لیے گئے ہیں، جبکہ سیاحوں کو نکالا جا رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نوشہرہ میر رضا نے علاقے میں الرٹ جاری کر دیا اور دریائے کابل کے کناروں پر آبادی میں رہائش پذیر لوگوں کو دور رہنے کی ہدایت کی ہے۔ دریائے سوات کے سیلابی ریلے میں 3 افراد ڈوب چکے ہیں، جن میں سے ایک کی میت برآمد جبکہ دیگر 2 کی تلاش جاری ہے۔ ڈوبنے والوں میں ایک پولیس اہلکار بھی شامل ہے۔ جہانیہ میں ڈی ایس پی کے تشدد کا شکار ہیڈ کانسٹیبل عابد نواز کا اعلیٰ افسران سے انصاف مانگنا جرم بن گیا۔ ڈی پی او خانیوال علی وسیم نے ہیڈ کانسٹیبل کو معطل کر دیا۔ ہیڈ کانسٹیبل عابد نواز کے اہل خانہ نے آئی جی پنجاب، چیف جسٹس آف پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان سے انصاف کی اپیل کر دی۔ خانیوال کی تحصیل جہانیہ میں ڈیوٹی پر غفلت برتنے پر ڈی ایس پی جہانیہ غلام مصطفیٰ کے تھپڑ کا شکار بننے والا ہیڈ کانسٹیبل عابد نواز متیلا پی او خانیوال علی وسیم نے اعلیٰ افسران سے انصاف مانگنے والی ویڈیو وائرل کرنے پر ہیڈ کانسٹیبل کو معطل کر دیا، جبکہ ہیڈ کانسٹیبل عابد نواز کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ ہیڈ کانسٹیبل عابد نواز نے 22 سال محکمہ پولیس کی ایمانداری سے خدمت کی، جس کا صلہ ڈی ایس پی کی جانب سے تھپڑ، گالیوں اور معطلی کی صورت میں دیا گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل کی بوڑھی والدہ، بیوی اور 2 معصوم بیٹیوں نے آئی جی پنجاب، چیف جسٹس آف پاکستان، وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کی ہے کہ عابد نواز گھر کا واحد کفیل ہے، انصاف فراہم کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ای روزگار اسکیم کے تحت ٹویٹر پنجاب اور آن لائن اشیاء کی خرید و فروخت کی مشہور ویب سائٹ ایمیزون کے مابین ہونے والے MIU کے مطابق پنجاب بھر کے ٹویٹر کالج میں آن لائن فری کورسز کی لانچنگ شروع ہو گئی ہے۔ بہاولپور میں بھی گورنمنٹ کالج برائے خواتین کی جانب سے سماجی حلقوں میں آگاہی مہم جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں JNN کے نمائندہ خواجہ افتخار حسین کی اس رپورٹ میں۔ پنجاب بھر میں وزیر اعلیٰ پنجاب ای روزگار اسکیم کے تحت ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی پنجاب اور عالمی سطح کی مشہور آن لائن ویب سائٹ ایمیزون کے مابین ہونے والے MIU کے تحت آن لائن فری کورسز کی ٹیویٹا کالجز میں آگاہی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ بہاولپور میں بھی گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی برائے خواتین کی جانب سے شہر کے مختلف سماجی حلقوں میں آن لائن فری کورسز کی آگاہی مہم جاری ہے۔ کالج انتظامیہ نے وکلاء اور کاروباری حلقوں سمیت عام شہریوں اور طالبات کو آن لائن فری کورسز کی آگاہی کے بارے میں پامفلیٹ تقسیم کیے۔ اس موقع پر پرنسپل گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی برائے خواتین سمیرہ سالیہ نے بتایا کہ چیئرمین ٹیوٹا علی سلمان، CEO ٹیوٹا اختر برہمانہ اور زونل منیجر ٹیوٹا ساؤتھ قاضی اسد کی سربراہی میں آن لائن فری کورسز کے بارے میں آگاہی مہم شروع کی گئی ہے، جس کے تحت کم از کم 15 سال اور زیادہ سے زیادہ کسی بھی عمر کے مرد اور خواتین اس کورس میں حصہ لے سکتے ہیں، اور ان کا مزید کہنا ہے کہ یہ کورسز 3 ماہ کے لیے ہوں گے اور ان کورسز کے ذریعے حکومت کے ویژن کے مطابق لوگوں کو خود کفیل بنانے کے لیے روزگار مہیا کیا جائے گا، اور اس مقصد کے لیے ماہر ٹیکنیکل سٹاف کو ہائر بھی کیا گیا ہے، جو رجسٹر ہونے کے لیے آن لائن کاروبار سے متعلق تمام ٹیکنیکس اور معلومات فراہم کریں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ خواجہ افتخار حسین، JNN نیوز، بہاولپور۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ اوکاڑا کے قریب قومی شاہراہ رینالہ خرد پر آئل ٹینکر کو حادثہ پیش آیا۔ آئل ٹینکر ڈرائیور شدید زخمی ہو گیا۔ موٹر وے پولیس کی بروقت کارروائی سے زخمی ہونے والے ڈرائیور کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔
موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ آئل ٹینکر دوسرے ٹریلر سے محفوظ درمیانی فاصلہ نہ ہونے کی وجہ سے ٹکرایا۔ آئل ٹینکر میں 60,000 لیٹر پیٹرول موجود تھا، جبکہ آئل ٹینکر کو کننگ کر کے محفوظ کر دیا گیا۔ موٹر وے پولیس کی بروقت کارروائی نے زخمی ہونے والے آئل ٹینکر ڈرائیور کو اسپتال شفٹ کیا۔ آئل ٹینکر کو ہٹانے کے لیے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ ریسکیو ٹیم امدادی کام میں مصروف ہے۔ منجن آباد میں وقفے سے بارش جاری ہے۔ بارش کی وجہ سے بازار، محلے، ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے ہیں۔ منجن آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش، ہر طرف پانی ہی پانی۔ خدا کی رحمت، انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے شہریوں کے لیے زحمت بن گئی ہے، جبکہ انتظامیہ کے دعوے بارش میں بہہ گئے ہیں۔ چنیوٹ شہر اور گردونواح میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس سے شہر کے متعدد نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ محلہ خان شاہ بخاری میں ڈسپوزل نالہ ٹوٹ گیا، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نالے کا گندا پانی لوگوں کے گھروں تک پہنچ گیا۔ گندے پانی کی وجہ سے شہری اپنے گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے۔ دوسری جانب پانی نالہ والا قبرستان میں داخل ہو گیا، جس سے کئی قبریں منہدم ہونے کا خدشہ ہے۔ نالہ توڑنے والوں کے خلاف باضابطہ پولیس کارروائی بھی کی جائے گی۔ سیشن کورٹ لاڑکانہ میں پیشی پر آنے والے شخص پر مخالفین نے فائرنگ کر دی۔ مقتول اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ سیشن کورٹ میں پیشی پر آنے والے شخص پر ایس ایس پی چوک پر فائرنگ کی گئی۔ مقتول اسپتال میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ ملزمان آسانی سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ جاں بحق شخص کے بہنوئی کے مطابق محبت چانڈیو کئی عرصے سے رشتہ داری کے معاملے پر جھگڑا چل رہا تھا اور آج سے ہی فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ دوڑ کے قدیمی گاؤں گیلو خان کھوسو کو پانی نے چاروں طرف سے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مسجد اور امام بارگاہ جانے والے راستے بھی پانی میں ڈوب گئے، جبکہ گاؤں والوں کا شہر سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ دوڑ کے قدیمی گاؤں گیلو خان کھوسو کے رہائشیوں نے جے این این نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا گاؤں دوڑ کا قدیم اور پاکستان بننے سے پہلے یہاں آباد ہے۔ اس گاؤں کی آبادی ہزاروں افراد پر مشتمل ہے۔ حالیہ بارشوں کی وجہ سے ہمارے گاؤں کا زمینی رابطہ شہروں سے کٹ گیا ہے۔ ہمارا حال تک نہیں پوچھا جا رہا، پریشان کن زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ ہمارے اکثر گھر بارش کے بعد گر گئے ہیں۔ انہوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ پانی کا اخراج کیا جائے اور فوری طور پر ٹینٹ اور کھانے پینے کا پانی سامان فراہم کیا جائے۔ سوابی میں بارش کے باعث مختلف واقعات میں 5 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، جبکہ 5 افراد شدید زخمی بھی ہوئے ہیں۔ 7 مکانات کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ مجموعی صورتحال پر رپورٹ کر رہے ہیں سوابی سے عامر اختر۔ سوابی میں ایک دن وقفے کے بعد پھر سے بارش شروع ہو گئی۔ ضلع بھر میں بارش کے باعث مختلف واقعات میں 5 افراد جاں بحق، 5 شدید زخمی، جبکہ 7 مکانات اور 1 مویشی برآمدے کو نقصان پہنچا۔ موسیٰ بانڈہ میں مکان کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ 2 شدید زخمی ہو گئے۔ کرنل شیر کلی سپینکانی اور نارنجی میں مکانات کی چھتیں گرنے کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ ترلاندی میں 3 مکانات کی چھتیں اور 1 مویشی برآمدہ، جبکہ ترڈیر میں 1 مکان کی چھت گر گئی، جس میں خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، البتہ مکانات اور مویشی برآمدے کو شدید نقصان پہنچ گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے حادثات کی اطلاع یابی کے لیے خصوصی ڈیسک بھی قائم کی گئی ہے، جو 24 گھنٹے فعال رہے گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ عامر اختر، جے این این نیوز، سوابی۔ رخ کریں گے بہاولپور کا، جہاں وکٹوریہ اسپتال کے ملازمین نے تنخواہیں نہ ملنے پر انتظامیہ کے خلاف احتجاج کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ملازمین کا کہنا ہے کہ ہمیں 6 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی، ہمارے گھروں میں فاقے ہیں، جبکہ 6 مہینے سے کرونا کے دنوں میں بھی ڈیوٹی دے رہے ہیں، لیکن تنخواہ نہیں مل رہی۔ مظاہرین نے اسپتال میں دھرنا بھی دیا اور اپنے مطالبات پورے نہ کرنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مطالبات پورے نہ ہوئے تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JNN۔